अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 21 अगस्त 2025 है, जुमेरात का दिन है और इस स्टेज पे मेरे सामने बहुत सी इंटरेस्टिंग, बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से भी है, जहां इमरान खान ने एक बार फिर एक बहुत बड़ी असूली फतह हासिल की, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने एक बेंच में, एक 3 मेंबर बेंच ने 9 मई 2023 के 8 केसेस में इमरान खान की ज़मानत को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। ये क्या मामला है? मैं इससे बात करूँगा, लेकिन थोड़ा-सा मैं बाकी सारी दुनिया का नक्शा भी आपके सामने रख दूँ। डेवलपमेंट्स का ताल्लुक हिंदुस्तान से भी है, डेवलपमेंट्स का ताल्लुक चीन से भी है, अफ़गानिस्तान से भी है, अमेरिका से भी है। जब आप देखते हैं कि चीन के फ़ॉरेन मिनिस्टर जनाब वांग ही जो हैं, वो इस खित्ते के एक तूफ़ानी दौरे के ऊपर हैं, जहाँ पहले 2 दिन वो भारत हिंदुस्तान के शहर न्यू दिल्ली में थे, जहाँ बहुत ही इम्पोर्टेंट बॉर्डर डिस्प्यूट के हवाले से, दोनों कंट्रीज़ के बायलैटरल रिलेशनशिप के हवाले से उनकी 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 टॉक्स हुई। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से भी उनकी मुलाकात हुई। लेकिन उसके बाद वो फौरी तौर पे अफ़गानिस्तान पहुँचे और अफ़गानिस्तान के बाद वो अब इस्लामाबाद के अंदर हैं। लेकिन जैसे ही वो हिंदुस्तान से निकले, हिंदुस्तान ने अग्नि 5th जो उनका इंटरमीडिएट किस्म का या मीडियम रेंज का बैलिस्टिक मिसाइल है, उसका उन्होंने तजर्बा किया और गैर सरकारी जो ज़राए हैं, वो मीडिया को बताते हैं कि ये मिसाइल चीन के किसी भी शहर, किसी भी पोर्ट, किसी भी सी पोर्ट को जो है वो निशाना बना सकता है। और इसी पिछले 24 घंटे में पाकिस्तान ने भी अपनी आर्मी रॉकेट फ़ोर्स जो है, उसका बाकायदा तौर पे ऐलान कर दिया है, उसका आगाज़ कर दिया है, जिसका ऐलान जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने 13 या 14 अगस्त को इससे पहले किया था। और अमेरिका के सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप, जो हर दिन, हर हफ्ते दुनिया को हैरान कर देते हैं, उन्होंने अमेरिकन डिस्ट्रॉयर्स और वॉरशिप्स को लातीनी अमेरिका के मुल्क वेनेजुएला जो है, उसकी तरफ रवाना कर दिया है। वो शिप्स वहाँ पे पहुँच गए हैं, एक तरह से मुहासरा कर लिया उन्होंने। कहा जा रहा है ये कई महीने वहाँ रहेंगे और नारकोटिक ट्रेडर्स जो हैं, उनका रास्ता बंद करने के लिए ऐसा किया गया है। लेकिन असल मामला क्या है, इसके ऊपर भी मैं कुछ कमेंट जो है वो आपके सामने करूँगा। लेकिन बात का आगाज़ सच पे, जिसे कहते हैं चैरिटी बिगिंस विद होम, तो बात का आगाज़ हम पाकिस्तान से करते हैं, जिस हवाले से बहुत से पॉइंट्स जो हैं वो मेरे पास हैं। डेवलपमेंट बहुत बड़ी है और बड़ी अजीबो-गरीब किस्म की ये डेवलपमेंट है और ये एक गैर मतवक्का किस्म की डेवलपमेंट है। जब आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक 3 मेंबर बेंच ने, हेडेड बाय द चीफ जस्टिस जनाब याहिया आफरीदी, जिन्होंने सिर्फ एक दिन पहले इमरान खान की हमशीरा अलीमा और उनकी दूसरी बहन जो है नौरीन खान, उनसे मिलने से इनकार कर दिया था, जब दोनों बहनें मिल के उन्हें इमरान खान का ये शिकायत पहुंचाना चाहती थी कि ख़ानदान को कई हफ्तों से इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त जो है वो नहीं मिल रही। और अपेरेंटली जो रिपोर्टर्स बताते हैं कि चीफ जस्टिस साहब उस मौके पे खासे भरम भी थे, कहते हैं मैं नहीं मिलना चाहता, सलमान सफ्तर साहब आप ही मुझे बता दें। तो चीफ जस्टिस साहब का जो ये फैसला है, जिसमें 8 के 8 जो केसेस हैं 9 मई 2023 में, उसमें इमरान खान की ज़मानत को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है। ये एक खासा गैर मुतवक्को किस्म का फैसला है। इसका बैकग्राउंड ये है कि लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान ने ये ज़मानत मांगी थी और लाहौर हाई कोर्ट ने ना सिर्फ ये कि ज़मानत नहीं दी, बल्कि उस पे उन्होंने एक तरह के फाइनल किस्म की एक ऑब्जर्वेशंस भी इस केस के हवाले से कि केस इस किस्म का है, बड़ा ख़राब केस है, इसमें ये किया है, इमरान खान ने फ़लाँ किया है, बड़ी स्ट्रॉन्ग एविडेंस है, इस किस्म की बातें भी लाहौर हाई कोर्ट ने अपने डिसीजन में लिख दी थी, जो मुझे अब शक होता है कि शायद हाइंडसाइट में मुझे ऐसा लगता है कि जानबूझ के लिखी गई थी, ताकि उसके अंदर एक लीगल लैक्यूना या फ्लॉ जो है वो रह जाए। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने बड़े दिनों से कोशिश हो रही थी सलमान सफ्तर साहब की कि इसके ऊपर समाअत हो सके, लेकिन समाअत हो नहीं पा रही थी। आपको याद होगा, मैंने भी पिछले वीलॉग में ज़िक्र किया था, लेकिन मेरे मुकाबले में बाकी सब लोगों ने 100 गुना दफ़ा ज़्यादा इसका ज़िक्र किया कि कैसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो समाअत इसकी नहीं कर रहा। 12 अगस्त को समाअत होनी थी, फिर ना हो सकी, उसके बाद होनी थी, फिर ना हो सकी। एक स्टेज पे चीफ जस्टिस जो है, उनके सामने सलमान सफ्तर साहब ने जब बहुत से डॉक्यूमेंट्स और दस्तावेज़ात रखी, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के पुराने फैसले रखे, उन्होंने कहा अब तो ये मुझे पहले पढ़ने पड़ेंगे, मैं एक दिन पहले इनको पढ़ूंगा। सलमान सफ्तर साहब उनकी इल्तिजा करते रह गए कि जनाब ये सब सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं, ये आप अदालत के अंदर भी पढ़ सकते हैं, मैं आपकी मानत कर दूंगा। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैंने घर में जाके पढ़ने हैं। फिर एक दिन पहले क्या हुआ कि जो पंजाब के प्रोसिक्यूटर थे जनाब नकवी साहब, उनको डायसेंट्री हो गई। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बहाना है, बिकॉज पाकिस्तान में वैसे ही सारे पाकिस्तान को मैंने जो मेडिकल लिटरेचर देखा है, एम्बीपिक डायसेंट्री और बेसिलरी डायसेंट्री है। जब तक आप पाकिस्तान से निकलते नहीं हैं उतनी देर तक सेप्रोक्सन और फ्लैजल और इस किस्म की दवाइयाँ खाने से आपकी जान जो है वो बच नहीं सकती। तो बहाना ये बनाया कि वो बीमार हो गए। बहरहाल तो अब ये फैसला ऐसा हुआ है कि इतना ही गैर मुतवक्को था कि इमरान खान की अपनी हमशीरा जो है
मोहतरमा अलीमा खान साहिबा, जब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के ऊपर एक अपनी उन्होंने प्रेस टॉक की है, जो आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यूट्यूब चैनल के ऊपर देख सकते हैं, तो उसका आगाज़ ही वो कह के कहती हैं कि हम इस फैसले को वेलकम करते हैं, लेकिन सच्ची बात है कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, जिस तरह से बाकी अदालतों से फैसले हो रहे हैं, जिस तरह से चीज़ों को लटकाया जा रहा है, तो हमें बड़ी खुशी हुई है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये असूली तौर पे एक केस का फैसला कर दिया है, जो इन द फर्स्ट इंस्टेंस हाई कोर्ट से ही ये फैसला हो जाना चाहिए था। उन्होंने ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इसे मेरिट पे भी सुनना चाहिए था, जो कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने रद्द कर दिया है। मज़े की बात यह है कि खाली याहिया यानी सॉरी अलीमा नहीं खाली कह रही कि इसको मेरिट पे सुनना चाहिए था, जो नकवी साहब स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं पंजाब की तरफ से, वो भी कह रहे थे चीफ जस्टिस से कि आपको उसको मेरिट पे सुनना चाहिए। लेकिन चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी का इस्तदलाल ये था कि सुप्रीम कोर्ट कोई भी ऐसा फैसला नहीं करेगी, कोई भी ऐसा एक्शन और इकदाम नहीं करेगी जिससे इस केस के फाइनल आउटकम के ऊपर ये दोनों साइड्स जो हैं, प्रोसिक्यूशन वर्सेस डिफेंडेंट, उनके इंटरेस्ट जो हैं किसी भी तरह से मुतासर हो। अब मैं पहले थोड़े से फैक्ट्स आपके सामने रख दूं, फिर मैं क्विक एनालिसिस भी इस डेवलपमेंट का आपके सामने लेके आता हूं। देखिए, मुझे तो ज़ाती तौर पे वैसे लगता था कि ये डिले चलता रहेगा, बिकॉज़ मैं ये सोच रहा था, जब मैं देख रहा था कि चीफ जस्टिस कभी एक बहाना देते हैं, कभी दूसरा बहाना देते हैं, तो मैं सोच रहा था कि चीफ जस्टिस ये चाह रहे हैं कि उनके साथ एक कंसल्टेशन जो है, पिंडी वाले भाई लोगों की, ये बिन बोतल का जो जिन है, उनकी एक दफ़ा उनके साथ कंसल्टेशन हो जाए, ताकि उनको पता चल जाए कि इस ऊँट ने किस करवट बैठना है। और मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि वो कंसल्टेशन जो है, वो हो गई है, मैं मज़ीद भी उसकी बात करता हूँ। लेकिन चीफ जस्टिस ने 2 सवाल यहाँ पे रखे प्रोसिक्यूटर जो हैं उनके सामने, और वो 2 सवाल ये थे कि पहला क्वेश्चन ये था कि लाहौर हाई कोर्ट जो है उसने जो डिसीजन लिखा है, उस डिसीजन में एक फाइनल किस्म की, हतमी किस्म की ऑब्जर्वेशंस जो हैं वो दे दी हैं। क्या ज़मानत के एक केस में, जो सिर्फ़ ज़मानत के लिए किसी के पास आता है अदालत के सामने, क्या वहाँ पर अदालत एक हतमी फाइनल किस्म के कमेंट्स दे सकती है? ये वो सवाल था जिसकी पहले तो प्रोसिक्यूटर साहब अन्नी-वन्नी, आगे-पीछे, अन्नी-कन्नी क्या कहते हैं उसको, मतलब कि मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सक्यूज़ेज़ जो हैं वो देते रहे। लेकिन बिल आखिर प्रोसिक्यूटर ने ये तस्लीम किया कि ज़मानत के केस के अंदर हतमी फाइनल किस्म की ऑब्ज़र्वेशंस अदालत नहीं दे सकती। दूसरा सवाल, अच्छा ये वैसे 12 अगस्त को भी जब मैंने चीफ जस्टिस के पढ़े थे कमेंट्स या अफरीदी साहब के, तो 12 अगस्त को भी उन्होंने यही कहा था कि हतमी किस्म के कमेंट्स इसमें लाहौर हाई कोर्ट ने दे दिए हैं, और मतलब दिस इज़ एन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर द कंसिडरेशन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। लेकिन दूसरा उनका सवाल ये था कि इसी किस्म के इसी केस के अंदर एक कॉन्स्पिरेसी के जहाँ इल्ज़ाम था एक मुलज़िम के ऊपर, वहाँ भी लाहौर हाई कोर्ट ने उन्हें ज़मानत दी है, और यूँ लाहौर हाई कोर्ट ने एक प्रेसिडेंट इसी केस के अंदर एस्टेब्लिश किया है, एक नज़ीर कायम कर दी है, एक उन्होंने एक एग्ज़ाम्पल सेट कर दी है। तो फिर उस एग्ज़ाम्पल को उन्होंने इमरान खान की इस ज़मानत की पिटीशन के अंदर, या एप्लीकेशन में क्यों फ़ॉलो नहीं किया? ये वो दोनों सवाल थे जिनका प्रोसिक्यूटर के पास कोई जवाब नहीं था, और इसके जवाब में उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि मेरिट के ऊपर आप इस केस पे डिस्कशन करें, जिसमें याहिया आफरीदी साहब ने उनको झिड़की लगाई और कहा कि मैं मेरिट के ऊपर बात जो है वो नहीं करना चाहता। अब ज़ाहिर है कि इस पे सवाल खड़ा होता है कि जो इस वक़्त हालात हैं अंडर दिस सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस, ये फ़ैसला जो है वो किस तरह से हो गया? और मैं ये समझता हूँ कि ये कानूनी बुनियादों पे ये फ़ैसला नहीं हुआ। अगर आप ओवरऑल सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस को देखें, तो ये खालिसन सियासी फ़ैसला है, और चीफ जस्टिस ने जो हालात इस वक़्त हैं सुप्रीम कोर्ट के या अदालतों के, मुझे तो एक लीगल ऑब्ज़र्वर जो बहुत ही जिनकी गहरी नज़र है इस वक़्त सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के मामलात में, उनका कहना ये था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हालात तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी ज़्यादा पतले हैं। तो अंडर द सर्कमस्टेंसेस अगर ये फ़ैसला हुआ है, तो ये ज़ाहिर है कि भाई लोगों के साथ इन कंसल्टेशन ही हुआ है। अब यहाँ पर अगले 24 घंटे या अगले 2-3 दिन तक इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बहस होगी कि इस वक़्त भाई लोग क्या सोच रहे हैं, और जो सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला है इसको कैसे इंटरप्रेट किया जाएगा। अच्छा, अब इसके नतीजे में कोई इमरान खान की रिहाई तो नहीं हो रही, बिकॉज़ केसेस तो रेडीमेड बहुत से रखे हुए होते हैं। अभी तो अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट का भी केस है, उसके अलावा भी शायद कोई एक आध केस है। केसेस तो सारे के सारे वाहियात किस्म के हैं, लेकिन ज़ाहिर है केसेस बनाए हुए हैं चीज़ों को लटका के रखने के लिए। यहाँ पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, उनकी टीम ने कुछ सिग्नल करने की उन्होंने कोशिश की है। वो सिग्नल क्या है वो हमें हो सकता है 24 घंटे में समझ आए, 48 घंटों में समझ आए, 72 घंटों में समझ आए। इसके साथ ही एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट वो भी हुई है, जहाँ साहब बहादुर डीजी आईएसपीआर जनरल जो हैं, जनरल साहब जो हैं, उन्होंने एक प्रेस टॉक की है, मेरा ख्याल है स्टेटमेंट उन्होंने दी है, जिसमें उन्होंने एक तरह से सुहेल वड़ाइच साहब का जो इंटरव्यू है ब्रसल्स का, उससे आर्मी चीफ को और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने
तरीके तरीके से डिस्टेंस कर लिया है। और उसमें उनके कमेंट्स ये हैं कि आर्मी चीफ ने 9 मई 2023 के हवाले से माफ़ी देने या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से उन्होंने कोई कमेंट नहीं किया है। सोहेल राइट साहब का नाम वैसे नहीं लिया डीजी आईएसपीआर ने, और लेकिन उन्होंने ये कहा है कि ब्रसल्स में तो हर किस्म के लोग वहाँ मौजूद थे, हर किस्म के लोग जो हैं उन्होंने आर्मी चीफ के साथ तस्वीर खिंचवा ली। ज़रा इस कमेंट के ऊपर नोट कीजिए, क्योंकि सोहेल वड़ाई साहब ने अपने ट्विटर हैंडल पे वो ऐसे करने वाली जो तस्वीर थी जिसमें इधर करके वो देख रहे थे और आर्मी चीफ सीधा देख रहे थे लेंस के अंदर, तो वो उस तस्वीर बेचारों ने इशू कर दी थी। सोहेल वड़ाई साहब को भी मेरा ख्याल है फारिग कर दिया गया है या उनको डिसोन कर दिया गया है। तो जब डीजी एसपीआर ये कहते हैं कि तस्वीरें तो सब लोगों ने खिंचवा ली, इसका मतलब ये है कि सोहेल वड़ाई साहब का जो इंटरव्यू है उसकी अहमियत को कम करने की एक स्ट्रेटेजिक किस्म की कोशिश जो है यहाँ पे की गई है। अब मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये मामला पॉलिटिकल है? एक हिंदुस्तान में ना नेटफ्लिक्स के ऊपर एक ड्रामा चलता होता था कुछ अर्से पहले कि मामला लीगल है। तो ये मामला लीगल नहीं है, ये मामला जो है ये पॉलिटिकल है। और पिछले 24 घंटों में आप सुन चुके होंगे डॉक्टर शहबाज गिल को भी और इमरान रियाज खान साहब को भी, कि उन्होंने बताया कि किस तरह से जेल में इमरान खान की स्पिरिट को ब्रेक करने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है। मैं चूँकि ट्रैवल कर रहा था, मैंने व्लॉग किया नहीं है, मैं उस पे बात नहीं कर सका, लेकिन मुझे भी इसी किस्म की एक इत्तला एक इंतहाई कॉन्फिडेंशियल सोर्स से, जिसका ताल्लुक जेल ही के एडमिनिस्ट्रेशन से है, ये मिली थी कि बाकायदा एक प्लान जो है ऊपर से दिया गया है, और वो प्लान ये है कि इमरान खान को और बुशरा बीबी को इस तरह से ट्रीट किया जाए कि उनकी स्पिरिट बिल्कुल टूट जाए। जिस तरह से पुराने ज़माने के बादशाह कैदियों को कहते हैं ना कि बंद करके उनकी चाबी फेंक दिया करते थे समंदर या दरिया में, कि कोई आए ना, कोई आवाज़ ना आए, और नीचे से दरवाजे से थोड़ा सा खाना डाल दिया जाता था। इस तरह से वो जो साइकोलॉजी होती थी बादशाह की, या गूंगे बहरे जो हैं वो प्रिजनर्स के लिए उनकी प्रिजनर्स जो हैं उन तक एक्सेस के लिए, उनको खाना देने के लिए, या उनके जेल के बाहर गूंगे बहरे रखे जाते थे। अगर आप किताबें देखेंगे तारीख की तो इस तरह से भी होता। तो वो वाली जो साइकोलॉजी है वो इमरान खान के ऊपर अप्लाई की जा रही है। ना उनको किताबें दी जाती हैं, ना अखबार दिया जाता है, ना उनसे कोई बात करता है। और जिस तरह से आपने डॉक्टर शहबाज गिल ने एग्जैक्टली वो चीज़ कह दी जो मुझ तक भी पहुंची थी, कि अगर कोई प्रिजनर जो है उसको इमरान खान अस्सलामुअलैकुम कह दें तो उसको इजाज़त नहीं है कि वो इमरान खान को जवाबन वालेकुम अस्सलाम कहे। अब मैं इसके ऊपर कुछ लिख के भी किसी जगह पहुंचाऊंगा, ताकि कुछ लोगों को शर्म दिलाऊं कि किस तरह से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान को ट्रीट किया जा रहा है। लेकिन अब हम सारे सेट्स ऑफ सर्कमस्टांस को देखते हैं तो आपको समझ आता है कि मुख्तलिफ किस्म की स्ट्रेटजीज जो हैं वो खेली जा रही हैं, ताकि इमरान खान की स्पिरिट को ब्रेक करके जिस किस्म के मुतालबे उनसे किए जा रहे हैं मसलसल, और जिसका सुहेल वड़ाइच के ज़रिए जो कम्युनिकेशन कराई गई थी मोहसिन नकवी साहब की तरफ से, उसके लिए इमरान खान को सॉफन किया जाए। दिस इज़ व्हाट आई सी इट, इंटरप्रेट मैं करता हूँ, बाकी भी इस पे बहुत ज़्यादा तबसरा जो है वो जारी रहेगा। अब थोड़ा-सा और ज़ाहिर है कि इन दोनों चीज़ों को हमें साइड बाय साइड रखना चाहिए। जो 2 डेवलपमेंट्स हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला किया और जो इससे पहले 24 घंटे से हम सुन रहे हैं कि किस तरह से इमरान खान को ट्रीट किया जा रहा है, इन दोनों चीज़ों को आप अलग करके नहीं देख सकते, इन दोनों चीज़ों को मिला के आपको देखना पड़ेगा सूरत हाल को समझने के लिए। अब ज़रा इस चीज़ पे गौर कीजिए कि चीन के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं, वो रोल प्ले कर रहा है इस वक़्त। चीन के फॉरेन मिनिस्टर तूफ़ानी दौरे के ऊपर हैं। हिंदुस्तान, फिर अफ़गानिस्तान, फिर पाकिस्तान। अब ये अफ़गानिस्तान वाली चीज़ कोई बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़ नहीं थी, क्योंकि मैं तो रोज़ ही सारी खबरें देखता हूँ, समहाउ और द अदर आई टोटली मिस्ड इट, कि हिंदुस्तान से और कहीं मेंशन भी नहीं था। मैंने हिंदुस्तान के भी सारे पेपर में देख रहा था, पाकिस्तान के भी सारे पेपर में देख रहा था, सारी चीज़ें मैं देख रहा था। ये कहीं मेंशन नहीं था, ये कम से कम खुल्लम-खुल्ला मेंशन नहीं था कि वांग ही, चाइना के फॉरेन मिनिस्टर, हिंदुस्तान से सीधा छलांग लगाएँगे और काबुल पहुँच जाएँगे, और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब भी वहाँ पे पहुँचेंगे, और यूँ काबुल में चीन, पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान, अफ़गानिस्तान के दरमियान एक ट्राइलैटरल समिट हुआ। अच्छा, इसी किस्म का एक ट्राइलैटरल समिट 21 मई 2025 को बीजिंग में भी हुआ था, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, अफ़गान तालिबान और चीन के दरमियान। लेकिन ये चीन के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी का दूसरा सरकारी दौरा है अफ़गानिस्तान का। इससे पिछला दौरा उनको 3 बरस पहले मई 2022 में उन्होंने एक विज़िट किया था। अभी तक चीन ने अफ़गानिस्तान को फ़ॉर्मली रिकॉग्नाइज़ तो नहीं किया, लेकिन एक एम्बेसडर भी उनका वहाँ मौजूद है। लेकिन ये जो शटल डिप्लोमेसी हुई है, ये जो ट्राइलैटरल समिट है, ये शो करता है कि चीन इस खित्ते में
وہ بڑے بھائی کا رول پلے کر رہا ہے، بگ بردر کا، جو ہندوستان بھی کر سکتا تھا، لیکن اپنی سیاست کی پرابلم مجبوریوں کی وجہ سے اور جس قسم کی ایک انتہا پسندانہ سوچ جو ہے وہ ہندوستان کے اندر پیدا ہو چکی ہے، جس کا ہمیں مظہر بار بار ان کے کامنٹس بھی جو ایون یوٹیوب کے چینلز کے نیچے وہ کرتے ہیں، وہاں سے بھی ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ کتنے ریئیکٹو مائنڈ سیٹ میں چلے گئے ہیں۔ انڈیا وہ رول پلے نہ کر سکا جو چین اس وقت اس خطے کے اندر پلے کر رہا ہے۔ ابھی جو ٹرائلل سمٹ ہوا ہے اس میں ہر قسم کی بات کی گئی ہے، اس میں سی پیک کو ایکسٹینڈ کرنے کی بات کی گئی ہے، تجارت کی بات کی گئی ہے، ہیلتھ کی بات کی گئی ہے، ایجوکیشن کی بات کی گئی ہے، منرلز کی اور ان تمام چیزوں کی بات کی گئی ہے۔ لیکن پرنسپل چیز یہ ہے کہ چین نے افغانستان اور پاکستان کے درمیان میں آئس بریک کر دی ہے اور افغان طالبان کو پاکستان کے ساتھ انہوں نے کنیکٹ کر دیا ہے۔ اس کی پازیٹیو سائڈ تو یہی ہے کہ چین نے اس میں ایک پازیٹیو رول پلے کیا ہے، پاکستان افغان، چین چاہتا ہے کہ افغانستان اور پاکستان میں فرکشن کم ہو۔ نیگیٹو رول تھوڑا سا پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے ہے کہ پاکستان کے حالات اتنے برے ہو گئے ہیں وز افغان طالبان، وہ افغان طالبان جن کے حوالے سے پاکستان پہ یہ الزام تھا کہ پاکستان ڈبل گیمز کھیل رہا ہے، یہ پاکستان کے بچے ہیں، یہ پاکستان کے بچونگڑے ہیں، پاکستان نے پیدا کیے ہیں، ان افغان طالبان کے ساتھ بھی کمیونیکیٹ کرنے کے لیے اور ایک ٹیبل پہ اکٹھا ہونے کے لیے اور لے کر چیزوں کو آگے چلنے کے لیے پاکستان کو چین کے ہاتھ کی ضرورت ہے۔ اس سے آپ کو چین کا ایک بڑھتا ہوا رول جو ہے وہ اس خطے میں آپ کو نظر آتا ہے۔ اب اس میں آ، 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 ہندوستان کے اندر بھی جو چائنیز فارن منسٹر کی جو ساری نیگوسیشنز ہوئی ہیں، جہاں اجیت دووال سے ان کی ملاقات ہوئی، فارن منسٹر جے شنکر سے ملاقات ہوئی، پھر خود پرائم منسٹر نریندر مودی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے ایک ایسے وقت میں جب ہندوستان اور امریکہ کے درمیان میں بہت سی تلخیاں، بہت سی ٹینشنز ہیں۔ تو چین اور انڈیا کی جو یہ انگیجمنٹ ہے جس میں چین نے ریئر ارتھ میٹلز بھی انڈیا کو آفر کر دی ہیں، بہت سی ٹیکنالوجی بھی آفر کی ہے، اور چین چونکہ بہت ایڈوانس ہے، جو ٹنل بورنگ ہوتی ہے، جو ٹنلنگ کا جو پروسیس ہے، تو چین نے وہ ٹیکنالوجی بھی انڈیا کو آفر کر دی ہے، اور دونوں کے درمیان جو ڈائریکٹ فلائٹس رکی ہوئی تھیں کووڈ کے زمانے سے، ان کا شروع کرنے کا بھی فیصلہ ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ 3 پوائنٹس پہ جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے وہ بھی شروع ہو رہا ہے، اور وہ جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہوگا چین اور ہندوستان میں، اس میں لوکل کرنسیز استعمال کی جائیں۔ یہ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ اور امپورٹنٹ تھیم ہے، جہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ بہت زیادہ پریشان ہے کہ کس طرح یہ برکس کے جو ممبرز ہیں، جس میں برازیل ہے، جس میں رشیا ہے، جس میں انڈیا ہے، جس میں چائنا ہے، جس میں ساؤتھ افریقہ ہے، یہ سارے امریکن ڈالر کی جو ہولڈ اور اہمیت ہے اسے انڈرمائن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس کو انڈرمائن کرنے کی چونکہ ڈالر کا ہولڈ اتنا زیادہ ہے، اس کی لیکوڈیٹی اتنی آسان ہے دنیا میں کہ اس کا جو طلسم ہے اسے توڑنا آسان نہیں ہے۔ تو اس کو توڑنے کا جو ایک بہت بڑا طریقہ نکالا ہوا ہے ان سب ملکوں نے، رشیا نے، انڈیا نے، چائنا نے، وہ یہ کہ بائیلیٹرل ٹریڈ میں انکریزنگلی لوکل کرنسیز جو ہے استعمال کی جائیں، ڈالر ڈینومینیشن نہ ہو، جو سوئفٹ کے ذریعے کلیئر ہوتی ہے یا جو نیو یارک کے ذریعے کلیئر ہوتی ہے وہ نہ کی جائے۔ تو امپورٹنٹ پروگرس ہوئی ہے چین اور ہندوستان کے درمیان میں، لیکن وانگی کے نکلتے ہی ہندوستان نے اپنا اگنی ففتھ کا جو ہے کامیاب تجربہ کر دیا، اور پچھلے 24 گھنٹے میں پاکستان نے بھی آرمی راکٹ فورس جو ہے اس کو فارملی شروع کر دیا ہے۔ کچھ لوگ جو ہے بس اسی طرح سے زندگی گزارنی ہے انہوں نے، انڈیا پاکستان نے۔ اب میں نے ایک ون آف دا ریزن کہ میں نے وی لاگ نہیں کیا تھا اپنا اردو کا، اس کی وجہ ہے کہ میں نے انگلش میں ایک بہت ہی سبسٹینٹیو ڈسکشن کی پروفیسر کرسچین فیئر کے ساتھ، جو جارج ٹاؤن یونیورسٹی میں پڑھاتی ہیں، کئی کتابوں کی وہ آتھر ہیں، پاکستان آرمی کے اوپر انہوں نے بہت لکھا ہے۔ وہ جو ڈسکشن ہے اس کی میں کچھ کلپس بھی آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ ایک تو جو بہت بڑا حادثہ کیا ہے پروفیسر ڈاکٹر کرسچین فیئر نے، کہ انہوں نے چوتیا لفظ جو ہے اس کو انہوں نے بہت زیادہ قبولیت وہاں پہ بخش دی ہے، جب انہوں نے امریکہ کے پولیٹیکل سسٹم کے بارے میں بھی لفظ چوتیا جو ہے وہ وہاں پہ انہوں نے استعمال کر دیا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ بہت سے لوگ جو مجھ سے بہت زیادہ ناراض رہتے ہیں وہ اس پوائنٹ کو سمجھ سکتے ہیں کہ بہت سی سچویشنز ایسی ہوتی ہیں، جیسے پاکستان میں فورنسک کی جو کیسز بنائے ہوئے ہیں عمران خان میں، جب تک لفظ چوتیا نہ آپ ان کے بارے میں استعمال کریں، جو کیسز عمران خان پہ 200 بنائے ہیں، اس کو چوتیاپا نہیں کہیں گے تو آپ اس کو کیا کہیں گے؟ تو ڈاکٹر کرسچین فیئر نے بھی وہ لفظ وہاں پہ استعمال کیا Oh, ہے۔ he is a Chutia. It's all feast and Chutia. Many of the Trump officials are not terribly expert in their field, but the pessimist in me says this is 6 months and we've got 4 years of this Chutia. لیکن خیر یہ اس ڈسکشن کی امپورٹنس نہیں ہے۔ اس ڈسکشن کی بڑی انٹرسٹنگ چیزیں ہیں اپارٹ فرام دا لفظ چوتیا، وہ یہ ہے کہ پاکستانی بھی ناراض ہیں کرسچن فیئر سے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ کرسچن فیئر بڑی کرسچن انفیئر ہیں اور پاکستان بیشنگ کرتی رہی ہیں، پاکستان کے خلاف بہت بولتی ہیں، ناٹ ریئلائزنگ دس تھنگ
کہ جس پاکستان کو ڈاکٹر کرسٹن فیئر بہت زیادہ جس کی مذمت کرتی ہیں، وہ پاکستان ایک جی ایچ کیو کا بنایا ہوا ایک پورا کا پورا تصور ہے۔ وہ پاکستانی لوگوں کا، پاکستان کے شہریوں کا، پاکستان کے جمہور کا پاکستان نہیں ہے، وہ پاکستان کے جرنیلوں کا پاکستان، ان کی خواہشات کا پاکستان ہے، جس کے اوپر ڈاکٹر کرسٹن فیئر بڑی آبجیکٹو کرٹیسزم کرتی ہیں۔ کوئی کرسچن انفیئر نہیں ہے، کرسچن فیئر ہی ہے، اینڈ شی از ون آف دا موسٹ فورموسٹ اسکالر اینڈ ایکسپرٹ آن دی ڈائنامکس آف ساؤتھ ایشیا، جو سیکورٹی ڈائنامکس۔ لیکن مزے کی بات ہے کہ یہ جو ساری ڈسکشن تھی کرسچن فیئر کے ساتھ، یہ انتہائی سمپتھیٹک ہے ٹو انڈیا، بیکاز یہ کرسچن ساری کی ساری ڈسکشن میں ڈاکٹر کرسچن فیئر کی ایکسپلین کرتی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہندوستان کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا پاگل پن ہے، اور یہ ان کی ساری پالیسی ایک طرح سے امریکہ کی پالیسی کو وہ نقصان پہنچا رہے ہیں۔ لیکن چونکہ درمیان میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی کے نتیجے میں نریندرا مودی ایک بحران کا اور ایک کرائسس کا شکار ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بہت زیادہ جو ایکسپرٹس ہیں ساؤتھ ایشیا کے، امریکہ کے اندر، وہ یہ ابھی تک کھل کے تسلیم نہیں کر پا رہے کہ آپریشن جو ہوا ہے، جو جنگ ہوئی ہے 3.5 دن کی انڈیا پاکستان اور آپریشن سندور وغیرہ، اس سے ہندوستان کو نقصان پہنچا ہے انٹرنیشنلی، اور پاکستانی ملٹری ہیز ایمرجڈ وکٹوریس اینڈ سکسیزفل پولیٹیکلی۔ انہوں نے اس کی، یعنی ملٹری ڈائنامکس کی بات نہیں ہے کہ کس نے کتنے کسی کو میزائل مارے، لیکن پولیٹیکلی اسپیکنگ دی پاکستانی ملٹری جو ہے وہ اس کرائسس سے وکٹوریس ایمرج ہوئی ہے، اور اس نے اپنے آپ کو امریکہ کے ساتھ اور امریکہ کے پریزیڈنٹ کے ساتھ انہوں نے اپنے آپ کو بڑے مؤثر طریقے سے کنیکٹ کر لیا۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ساری پالیسیز جو ہیں وہ نریندر مودی کی مشکلات میں اضافہ کر رہی ہیں، اور نریندر مودی بڑے پھنسے ہوئے ہیں۔ چونکہ انہوں نے یہ کہا ہے، حالانکہ ساری ڈسکشن ہے پازیٹیو ٹوڈ انڈیا، اس لیے وہ ڈسکشن آپ دیکھیں اگر آپ نے نہیں دیکھی تو، جتنے ہمارے ہندوستانی کامنٹیٹر اس پہ کر رہے ہیں، امریکہ سے بھی کر رہے ہیں، انڈیا سے بھی کر رہے ہیں، وہ جو ہے وہ اب کرسچن فیئر کو معاف نہیں کر رہے۔ وہ سمجھ رہے ہیں کہ کرسچن فیئر جو ہے وہ ہمیشہ سے اینٹی انڈیا ہے یا پرو پاکستان ہے۔ اس ڈسکشن کو آپ ضرور دیکھیے، اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہندوستانی پاکستانی جذباتی اعتبار سے بالکل بھائی بھائی ہیں۔ اچھا جی، اب موونگ فارورڈ، ایران، اس سے پہلے کہ میں ڈونلڈ ٹرمپ اور لاطینی امریکہ پہ تھوڑا سا کامنٹ کروں، ایران مسلسل پچھلے پورے ہفتے سے ایران کی لیڈرشپ ملٹیپل لیولز پہ، کبھی ایران کی پولیٹیکل لیڈرشپ، کبھی ایران کا فارن منسٹر، کبھی ایران کا وائس پریزیڈنٹ، کبھی ایران کے اسلامک ریولوشنری گارڈ، مسلسل یہ وارن کر رہے ہیں ٹو دی ایرانین پیپل اینڈ ٹو دا ورلڈ کہ ان کے اور اسرائیل کے درمیان کسی بھی لمحے دوبارہ ہاسٹیلیٹیز شروع ہو سکتی ہیں۔ اس سے پہلے بھی ان کے جو وائس پریزیڈنٹ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ کوئی فارمل سیز فائر ہوا ہی نہیں ہے، جب اسرائیل نے ہاتھ روک لیا تو ہم نے بھی ہاتھ روک لیا، لیکن وہ مسلسل وارن کر رہے ہیں۔ اور اس کا کانٹیکس وجہ یہ ہے کہ جو 31 اگست کی ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ ایران جو ہے 31 اگست سے پہلے اپنے آپ کو دوبارہ کھولے فور اے ڈیل، اور IAEA کے جو انسپیکٹرز ہیں ان کو واپس آنا چاہیے، چونکہ ایران اس پہ پروگرس نہیں کر رہا، اور ایران مسلسل کھیل رہا ہے سچویشن سے، ساتھ ہی ایران کو خطرہ ہے کہ جنگ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو سکتی ہے۔ اب ہوتی ہے یہ نہیں ہوتی، لیکن ایران مسلسل وارن کر رہا ہے کہ کانفلکٹ کسی بھی وقت جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ بٹ امریکہ کے صدر جو ہیں وہ بے انتہا مصروف ہیں، ہو سکتا ہے اسی وجہ سے کانفلکٹ نہ ہو۔ ایک تو وہ یوکرین اور روس کے درمیان میں پھنسے ہوئے ہیں، یورپینز کے ساتھ پھنسے ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہی کیا کچھ ہو رہا ہے۔ غیر معمولی واقعے کے طور پہ ساری یورپین لیڈرشپ جو ہے وہ منڈے کے دن یہاں پہ پہنچی ہوئی تھی واشنگٹن میں زیلنسکی کو سپورٹ کرنے کے لیے۔ لیکن گزشتہ 48 گھنٹوں میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور کٹا کھول دیا ہے جو بالکل ہی ان ایکسپیکٹڈ تھا، اور وہ انہوں نے امریکن ڈسٹرائرز اور امریکن نیوی کے جو وارشپس ہیں بہت سے، تقریباً 1 درجن کے قریب، وہ انہوں نے وینیزویلا کے پاس بھیج دی ہیں، اور وہ پہنچ گئے ہیں وہاں پہ اس وقت جہاں میں بول رہا ہوں، اور ایک طرح سے انہوں نے وینیزویلا کا محاصرہ کر لیا۔ اب کہا کیا جا رہا ہے؟ کہا تو یہ جا رہا ہے، اور اٹارنی جنرل مسلسل یہ کہہ رہی ہیں کہ جو وینیزویلا کے لیڈر ہیں نیکولس مڈورو، جن سے امریکن اسٹیبلشمنٹ شدید نفرت کرتی ہے، یہ جو ہے یہ نارکوٹک ٹریڈ کو انکریج کر رہے ہیں، اور ہم نارکوٹک جو ٹریڈرز ہیں ہم ان کے اوپر دباؤ ڈالنے کے لیے ہم یہ سارے کے سارے وارشپ اور ڈسٹرائرز جو ہیں وہ بھیجے گئے ہیں۔ لیکن بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی پہلی پریزیڈنسی میں نیکولس جو مدورو ہیں، چونکہ وہ وہاں الیکشن جیت جاتے ہیں، ہینکی پینکی کرتے ہیں، جس طرح بھی کرتے ہیں، دھاندلی کرتے ہیں، الیکشن جیت جاتے ہیں۔ امریکہ نے بڑی کوشش کی ہے کہ الیکشنز کچھ اس طرح سے ہوں کہ نیکولس مدورو کو ہرایا جائے، لیکن اگر امریکنز جو بھی گن کرنے کی کوشش کرتے ہیں الیکشن میں، وہاں سے نیکولس مدورو سے زیادہ گن کرتے ہیں، تو یہ کہانی عرصے سے چل رہی ہے۔
اور پہلی پریزیڈنسی میں $15 ملین کی باؤنٹی کا اعلان کیا گیا تھا نکولس مدورو کے اریسٹ کے لیے، اور کہا گیا تھا کہ ان کو پروسیکیوشن ان کی کرنی. پھر بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے اس کو بڑھا کے $25 ملین کر دیا. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ بائیڈن نے 25 کر دیے ہیں تو حاتم طائی کی قبر پہ لات ماری ہے. انہوں نے اسے $50 ملین کا جرمانہ جو ہے وہ نکولس مدورو جو کہ پریزیڈنٹ ہیں اور الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہیں، لیکن امریکنز کہتے ہیں کہ ان کا الیکشن جعلی ہوا. کاش کہ امریکنز پاکستان کے الیکشن کے بارے میں بھی کوئی اس طرح کی بات کر دیتے، لیکن حرام ہے کہ اس طرح کی بات کی گئی ہو. اور مجھے امریکن جو بعض ایکسپرٹس ہیں ان کا کہنا تھا نکولس مدورو کا الیکشن اتنا گھٹیا نہیں تھا جتنا کہ 8 فروری 2024 کا پاکستانی الیکشن ہے. یہ مجھے ایک بہت ہی ریسپیکٹڈ امریکن اینالسٹ نے آف دا ریکارڈ، جو واشنگٹن نیو یارک کے درمیان ہوتے ہیں، انہوں نے مجھے یہ بتایا تھا. بہر ابھی کیا ہے کہ آ، آ، جو کہا جا رہا ہے کہ یہ شپس جو ہیں یہ کئی مہینے جو ہیں یہ وینیزولا کے آگے پیچھے رہیں گے، اور جو فینٹنل کا جو ڈرگ سمگلنگ ہو رہی ہے فینٹنل کی، وہ یہاں سے ہو رہی ہے، اس کا ہم نے راستہ روکنا ہے. لیکن سین سارا کا سارا جو ہے وہ ایک رجیم چینج آپریشن کا ہے. اگر آپ کئی مہینے وارشپ کھڑے کر دیں گے وینیزولا کے ساحل پہ، تو لگتا یہ ہے کہ آپ دباؤ ڈال رہے ہیں، ایسے سیاسی حالات پیدا کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ وینیزولا کی جو اپوزیشن ہے وہاں کوئی اس کو انکریج اس طرح سے کیا جائے تاکہ نکولس مدورو کی حکومت جو ہے اس کو ہٹایا جا سکے. ابھی اتنا ہی دنیا کا منظر نامہ، پھر آپ سے ملاقات ہوتی. تھینک یو.